जी नाजरीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, जिनका कोर्ट मार्शल होने जा रहा है। इंडिया पहले ही दे दिया गया था फैसल वाडा, जो कि PTI के सीनियर रहनुमा भी रह चुके हैं। अब तो उनका PTI से ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उन्होंने इंडिया भी दे दिया था कि फैज़ हमीद के साथ ऐसा कुछ होने जा रहा है, कोर्ट मार्शल मुतवक्के है। क्या फैज़ हमीद की इन्वॉल्वमेंट PTI से ज़्यादा थी और इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ खासी खुश नज़र नहीं आती, जिसके बाद हमने देखा है कि इस्टेब्लिशमेंट की ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ जो हैं वो जारी हैं। टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है नईम कुरैशी साहब ने, सीनियर एनालिस्ट हैं। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया नईम साहब आपके वक्त का। जी बहुत शुक्रिया। नईम साहब, ये बताइएगा, कोर्ट मार्शल होना इस बात की तरफ इशारा नहीं करता कि रियासत के नज़दीक कानून की नज़र में सब एक बराबर हैं? क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक है, एक हद तक आप इस बात को कह सकती हैं, और ये बड़ा अहम वाक़या है इस एतबार से कि कभी मुख्तलिफ मौक़ों पे फौजी अफसरान को उनके अपने इंटरनल डिसिप्लिन की बुनियाद पे सजाएं भी दी गई हैं, उनके कोर्ट मार्शल भी किए गए हैं, लेकिन ये पहली मर्तबा है कि इस लेवल पे एक लेफ्टिनेंट जनरल को इस बुनियाद पर जो है उन्हें गिरफ्तार किया गया है कि एक सिविलियन ने उनके खिलाफ शिकायत की थी, उनकी हाउसिंग सोसाइटी पे नाजायज कब्जे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने पिटीशन फाइल की थी, और सुप्रीम कोर्ट में ये तय हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया था और वजारत दिफा से कहा था कि जनरल फैज हमीद के खिलाफ जो है वो तहकीकात की जाएं, जो कि 4 माह तक जो है DGISPR के रास्ते के मुताबिक 4 माह तक जारी रही। उसके अलावा उन पे कुछ और इल्जामात भी हैं DGISPR के मुताबिक। तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा कदम है, और इससे ये जाहिर होता है कि रियासत इस बात पर आमादा है कि कोई शख्स कितना बड़ा क्यों ना हो, अगर वो अपने पोजीशन से नाजायज फायदा उठाता है, लोगों के साथ ज्यादती करता है, तो उसे एक दिन जवाबदेह होना पड़ेगा। अच्छा नईम कुरैशी साहब, हर तरफ सुप्रीम कोर्ट की गूंज है, कई जगह तो एक्सटेंशंस की गूंज है। आज ये जो बड़ी कार्रवाई हुई है फैज़ हमीद के खिलाफ, इस पे भी सुप्रीम कोर्ट की रोशनी में जो अहकामात दिए गए थे उस पर अमल किया जा रहा है। और दूसरी जानिब अगर हम देखें तो 3 कौमी असम्बली की जो नशिस्तें थी वो आज नून लीग को वापस कर दी गई हैं। इससे कबल लाहौर हाई कोर्ट अपना फैसला सुना चुकी थी, लेकिन फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को रिवर्स किया और आज जो है हकमी फैसला आ गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हर तरफ सुप्रीम कोर्ट की गूंज है, जजेस की गूंज है। ऐसा लगता है कि अदलिया जो है वो मुल्क को लेके चल रही है, जो कि एक मुस्बत फैसला है, एक पॉजिटिव चीज है। क्या कहेंगे आप? मैं माजरत चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मैं इस एतबार से मुस्बत करार नहीं दूंगा कि मैं समझता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने जो है वो एक जमात के साथ यहाँ ज्यादती की थी, और जाहिर है कि इलेक्शन कमीशन का रिकाउंटिंग का जो इख्तियार है वो एक खास वक्त तक होता है। बिल्कुल ये नहीं हो सकता कि आपका जब दिल चाहे इलेक्शन कमीशन मैलिफाइड इंटेंशन के साथ जब चाहे रिकाउंटिंग करा के, दिलचस्प बात यह है कि वो किसी भी MNA को जो है शिकस्त दिलवा दे और दूसरे शख्स को मुंतखब करवा दे, किसी भी मरहले पे ये गैर कानूनी होता है। आप देखिए कि जितने लोगों ने पिटीशन फाइल की वो सभी लोग कामयाब करार दे दिए गए। इस लिहाज से मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला जो है ये एक सियासी जमात के लिए नुकसानदा होगा, उनके साथ ये ज्यादती होगी। ये फैसला बिल्कुल उसी तरह का फैसला है जैसा 13 जनवरी को बल्ले के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था, और पाकिस्तान के अवाम के जज्बात जो हैं उसके खिलाफ वो फैसला था, वो आईन और कानून के खिलाफ फैसला था, जिसका फुल बेंच में इकरार भी किया गया। खुद काजी फायद ईसा साहब ने कहा कि हमारे फैसले को इलेक्शन कमीशन ने गलत इंटरप्रीट किया है। मुझे लगता है कि ये फैसला भी ऐसा ही फैसला है, ये जमहूरियत कुछ फैसला है मेरी नजर में। अच्छा नईम साहब, ऐसा तो नहीं कि जब चीफ जस्टिस साहब फैसला करते हैं, जब जज साहिबान फैसला करते हैं और बल्ले का निशान ले लिया गया था, मैं उस वक्त की बात कर रही हूँ जब कहा था कि PTI का जो निशान है वो बल्ला नहीं होगा, और फिर हम आलू, गोभी, भिंडी, बैगन और मेज़ पे जो है वो मोड़ लगाएंगे इंतखाबी निशान के तौर पे। तो फिर यूँ लगता था कि अगर बल्ले का निशान ले लिया जाएगा तो पाकिस्तान की आवाम जो है वो अनपढ़ है, जाहिल है, पढ़ी लिखी नहीं है, समझ नहीं सकेगी, और इंतखाबी निशान जो है वो धर धर ढूंढती रहेगी, और फिर
معاملہ جو ہے وہ یہ طے پائے گا کہ ووٹرز جو ہیں وہ آیا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف چلے جائیں گے یا پھر نون لیگ کی طرف چلے جائیں گے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے, اور آپ زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کیونکہ آپ اس چیز کو انالائز کرتے ہیں, کہ اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ پڑا ہے بلے کے نشان جانے کے بعد بھی. پاکستان کی دیکھیے, پاکستان کی سیاسی تاریخ میں پاکستان کے عوام کا سب سے بڑا اور سب سے شاندار کارنامہ جمہوریت کے لیے یہی ہے کہ عوام نے جو ہے وہ سینکڑوں مختلف اقسام کے انتخابی نشان ڈھونڈ ڈھانڈ کر جو ہے اپنی پسند کی جماعت کو ووٹ دیا, اپنی مرضی سے اپنا ووٹ استعمال کیا. اور جو کچھ بھی آپ نے فرمایا کہ کن باتوں کا خدشہ تھا کہ وہ انتخابی نشان ڈھونڈ نہیں پائیں گے, نتیجتاً وہ مختلف سیاسی جماعتوں کو ہی ووٹ ڈال دیں گے جن کے انتخابی نشان پرانے تھے. لیکن پاکستان کے عوام نے جس شعور کا مظاہرہ کیا ہے, تو جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تھا ان کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان ہتھ کنڈوں سے جو ہے وہ اب عوام کو مزید بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا, اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ اپنا رائٹ آف ووٹ جو ہے وہ کسی قیمت پر بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے, چاہے کچھ بھی کر لیا جائے. یہ عوام کی بہت بڑی فتح ہے. جی اچھا نعیم صاحب, فیض حمید کے بارے میں ہم ذکر کر رہے تھے. میں یہ جاننا چاہوں گی آپ سے کہ آپ کو یاد ہوگا جب افغانستان میں کلیش ہو گیا تھا اور امریکن فوج کا انخلا ہو رہا تھا افغانستان سے, اس وقت فیض حمید صاحب جو ہیں وہ افغانستان کی سرزمین پہ موجود تھے. اس معاملات کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ آئی ایس آئی کے سربراہ تھے, ایک پاپولر شخصیت تھی, اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ افغانستان میں بھی موجود تھے جب امریکہ کی فوج کو افغانستان سے باہر نکالا جا رہا تھا. دیکھیے, ان کی ایک مشہور زمانہ تصویر بھی بہت مشہور ہوئی تھی. وہ چائے پی رہے تھے. جی, وہ طالبان لیڈران کے ساتھ جو ہے چائے پی رہے تھے, وہ تصویر بہت مشہور ہوئی تھی. اور لیکن دیکھیے بات یہ ہے, یہ ایک بڑا اہم مرحلہ ہے, اور اس مرحلے پہ جو طاقتور شخصیات ہیں, وہ لوگ جو بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جس ادارے میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, جو ذمہ داری آپ کو دی گئی ہے, اگر آپ وہ ذمہ داری احسن طریقے سے پوری کرتے ہیں تو پورا پاکستان کے عوام آپ سے محبت بھی کرتے ہیں اور آپ کی عزت بھی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اپنے عہدوں کی موجودگی میں اپنے عہدوں سے اپنی طاقت کا غلط استعمال کریں, اپنے عہدوں سے ناجائز فائدہ اٹھائیں, غیر ضروری چیزوں میں ملوث ہوں, تو پھر اس کا انجام جو ہے وہ بالآخر یہی ہوتا ہے, جلد یا بدیر. جب تک وہ ڈی جی آئی ایس آئی کی حیثیت سے وہاں موجود تھے تو ان کی خدمات کو بہت سراہا جاتا تھا, اور پاکستان کے عوام طالبان کے حوالے سے, افغانستان کے حوالے خان صاحب سے بھی خوشگوار تعلقات تھے. کیا کہیں گے آپ نعیم صاحب؟ بے شک بہت ایک وقت ایسا تھا کہ وہ بالکل ظاہر ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے, بہت اہم عہدہ ان کے پاس تھا, اور وہ عمران صاحب سے ہمیشہ سے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں. حتیٰ کہ یہاں تک کہا گیا کہ وہ انہیں آرمی چیف بنانا چاہتے تھے, حالانکہ عمران صاحب کئی مرحلوں پہ کئی موقعوں پہ اس بات کی تردید بھی کرتے رہے, لیکن وہ ہمیشہ بہت قریب سمجھے جاتے تھے عمران صاحب کے اور پی ٹی آئی کے. لیکن موجودہ حالات میں جو ہے ان کی گرفتاری سے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو کوئی نقصان پہنچنے والا نہیں ہے. بالکل بالکل, بہت شکریہ نعیم قریشی صاحب آپ کے وقت کا. جی نعیم صاحب ہمیں یہ بتا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو کوئی خاصا نقصان تو نہیں پہنچے گا فیض حمید سے, اور وہ پہنچنا بنتا بھی نہیں, کیونکہ عمران خان صاحب تو خود اڈیالہ جیل میں موجود ہیں, اور آج بھی سماعت ہوئی 190 ملین پاؤنڈ کی, لیکن تاحال اب تک کوئی حتمی فیصلہ جو ہے وہ نہیں سنایا گیا. فیض حمید کا کورٹ مارشل ہونا یہ تمام اہلکاروں کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے, اور تمام میڈیا نے جو ہے وہ آج اسے کور بھی کیا ہے. مثبت بات یہ ہے کہ اس کورٹ مارشل کو اس طرح بھی دیکھا جا رہا ہے کہ چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے وہ سابق آئی ایس آئی چیف ہو, پولیس اہلکار ہو, ہمارے پولیٹیشنز ہوں, احتساب سب کے لیے ایک برابر ہے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اپنی میزبان ختیجہ راٹھو کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.